जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग खैरियत से। मुझे लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाउज बिल्ला नाउज बिल्ला नाउज बिल्ला इमरान खान को नबी बना के ही रहेंगे। सबसे पहले हम दहशतगर्दों की तरफ जाते हैं। खारजी जो ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर फसाद फैला रहे हैं, पाकिस्तान के इदारों को टारगेट कर रहे हैं, पाकिस्तान की मासूम और बेगुनाह आवाम को कत्लो गारतगरी का निशाना बना रहे हैं। उनकी तरफ से रोजाना कोई ना कोई ऐसी खबर आ जाती है जिसके बाद ज़ाहिर अफसोस होना शुरू हो जाता है कि हमारे मुल्क को किसकी नज़र लग गई है और ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान को मुसलसल नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। आज भी सवात के अंदर एक ऑपरेशन हुआ और ये ऑपरेशन बड़ा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, जिसके अंदर खारजियों को कत्ल भी किया गया, जहन्नम हासिल किया गया और उनसे जो असला रिकवर हुआ उसको बाकायदा नुमाइश के लिए पेश भी किया गया और अब वो मीडिया के ऊपर आप को नजर भी आ रहा है। यानी इंतहाई सोफिस्टिकेटेड ये उनके पास असला था जो पाकिस्तान के अंदर वो इस्तेमाल करना चाहते थे और सवात के अंदर उन्होंने अपने बाकायदा ठिकाने बना रखे थे और अब उनकी पूरी कोशिश थी कि सवात के अंदर भी फसादात फैलाए जा सकें। ये खैबर पख्तूनख्वा के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जो इस वक्त सेंसिटिव हैं, लेकिन सवात के अंदर इस किस्म की जो वारदात है वो बड़े अरसे बाद पहली मरतबा नजर आ रही है और ऐसा महसूस हो रहा है कि अब ये सवात की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं और अब मुझे लगता है कि सवात के अंदर भी एक ऑपरेशन करना पड़ेगा। बहरहाल अफवाज पाकिस्तान कुर्बानियां भी दे रही है, अफवाज पाकिस्तान ऑपरेशन भी कर रही है, अफवाज पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान को महफूज बनाया जा सके और स्पेशली वो तमाम लोग जो पाकिस्तान के अंदर काम करना चाहते हैं, यानी ऐसे बिजनेसमैन जो पाकिस्तान को इकोनॉमिकली एक्टिव करना चाहते हैं, उनकी हिफाजत की जा सके। तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में शायद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च हो जाए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बलोचिस्तान के अंदर अब एक ऑपरेशन ऑलमोस्ट तैयार है। बस आपको चंद दिनों बाद को खबर मिलेगी कि अब बलोचिस्तान के अंदर से मामलात को सेटल किया जा रहा है। अगर बलोचिस्तान सेटल हो गया तो उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा का सेटल होना भी जरूरी है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि दोनों एक ही पट्टी पे हैं। अगर बलोचिस्तान के अंदर हालात खराब होते हैं तो फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी खराब होते हैं और अगर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हालात खराब होते हैं तो उनका इफेक्ट्स बलोचिस्तान के अंदर भी जाता है, क्योंकि एक पश्तून बेल्ट है जो खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के अंदर कॉमन है। तो जब एक कॉमन बेल्ट हो तो आप किसी एक सिरे से ऑपरेशन करके चीजों को साफ सुथरा या बेहतर नहीं कर सकते, फिर आपको दूसरी जगह पे भी उसी तरह सफाई करना पड़ती है। तो मुझे लगता है कि बलोचिस्तान के साथ साथ अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी सफाई का अमल शुरू होने वाला है। आज एक और खबर आई और खबर बड़ी दिलचस्प है, बल्कि हैरानकुन है कि डीआई खान के अंदर चंद दिन पहले एक ऑपरेशन हुआ था जिसके अंदर 4 खवारिज को कत्ल कर दिया गया था, जहन्नम वासिल कर दिया गया था। और ये जो ऑपरेशन है ये सारे आर्म फोर्सेज ने किया था और उसके बाद इसमें जो 4 खारजी थे उसमें से एक जो खारजी है उसका नाम हज़ैफा उर्फ उस्मान है, उसकी वालदा ने उसे आइडेंटिफाई कर लिया और इनका जो कबीला है उसका नाम रंजाई है। तो रंजाई कबीले के साथ इसका ताल्लुक है। तो इसकी जो वालदा है उसने अपने बेटे को डिसओन कर दिया, बल्कि उसने एक बाकायदा वीडियो बयान भी जारी किया और अपना बयान भी जारी किया कि हमने अपने बेटे को बहुत समझाया था, बल्कि जो मेरा खामद है यानी इस बेटे का जो वालिद है उसने इसको कई मरतबा इसके ऊपर तशद्दुद भी किया कि तुम गलत लोगों के साथ घूम फिर रहे हो और अल्टीमेटली इसका नतीजा तुम्हारी हलाकत की शक्ल में निकलेगा, ये तुम्हारे हाथों से मासूम लोग मारे जाएंगे, तो तुम गलत रास्ते पे हो। वादा का ये कहना था, हमने पहले उसकी मिन्नतें की, फिर उसके ऊपर सख्तियां की, फिर उसको समझाने की कोशिश की, लेकिन वो बच्चा समझने के लिए तैयार नहीं था और अल्टीमेटली जो हमारा बच्चा है या बेटा है वो जाहिर है फिर आर्म फोर्सेस का फौज का निशाना बन गया और ऐसे लोगों को निशाना बनना चाहिए। तो उसकी वालदा का ये कहना था कि हम इस बेटे को डिसओन करते हैं और मेरी तमाम वालदैन से दरख्वास्त है बकौल उसकी वालदा के कि अपने बच्चों की हिफाजत करें और उन्हें इस रास्ते से बाज रखें, क्योंकि हलाकत का रास्ता है, इसमें आप मासूम लोगों को निशाना बनाते हैं, उनको कत्ल करते हैं और उसके बदले में उसके रिएक्शन में जब स्टेट एक एक्शन करती है तो वो एक्शन बिल्कुल दुरुस्त होता है। और ये पहला इस टाइप का वाकया नहीं है, बल्कि इससे पहले भी कई वालिदैन ऐसे हैं जिन्होंने अपने बच्चों के जनाजे पढ़ने से इनकार कर दिया था। बल्कि पिछले महीने एक खबर मैं पढ़ रहा था कि एक पूरे ट्राइब ने अपने जो एक खारजी था उसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और वो पहली मरतबा पूरे इलाके में एक वाकया पेश आया कि किसी को मरने के बाद उसका नमाज जनाजा नहीं हुआ और ना ही किसी मरने वाले को ऑन किया गया। जब वरना दूसरी शक्ल में आपको पता है कि ट्राइबल्स जो लोग हैं वो अपने जो लोग हैं उसके मामले में बहुत सेंसिटिव हैं। कहीं बहुत दूर भी अगर कोई हलाकत हो या कोई शख्स मारा जाए तो उसका जनाजा गायबाना तौर पे अपने इलाके में पढ़ाते हैं और उसको बाकायदा ऑन करते हैं। बल्कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इससे पहले बहुत सारे महाजों पे लड़े या स्टेट के खिलाफ ही लड़ते रहे वो, और जब वो मारे गए थे तो उसके बाद उनका जनाजा भी होता था और लोग दुआ के लिए भी उनके घरों में आते थे। लेकिन पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि अब लोगों ने अपने जो बच्चे हैं जो खारजी हैं जो टीटीपी के साथ इस वक्त हैं और रियासत पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं उनको ऑन करने से इनकार करती है। तो ये एक बड़ा अच्छा ट्रेंड है और ये ट्रेंड साबित करता है कि आवाम अब बाशऊर हो चुके हैं, उनको अंदाजा हो चुका है कि ये जो लोग हैं ये कोई खिदमत नहीं कर रहे हैं, ना दीन की खिदमत कर रहे हैं ना मुल्क की खिदमत कर रहे हैं और इन लोगों को रोकना अब बहुत जरूरी है। और अगर हम नहीं रोकेंगे तो ये लोग माशरे के अंदर फसाद का बायस भी बनेंगे
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اپنی جانوں کو بھی ہلاکت میں ڈالیں گے. تو یہ ایک اچھا ٹرینڈ ہے. میں اس والدہ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس نے اپنے بیٹے کو ڈسون نہیں کیا بلکہ ایک دہشت گرد کو ڈسون کیا ہے. اور یہی اسپرٹ ہونی چاہیے والدین کی کہ جب آپ اپنے بچوں کو اگر وہ غلط راہ پہ چل رہے ہیں, غلط راستے پہ نکل گئے ہیں, تو آپ جب ان کو ڈسون کرتے ہیں یا ان سے فاصلہ اختیار کرتے ہیں تو پھر ریاست بھی مضبوط ہوتی ہے اور معاشرے کے اندر بھی بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے. آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک کیس چل رہا تھا, ارباز کیس اس کو کہا جاتا ہے, بلکہ ایک درمیانی عمر کا لڑکا ہے جو 9 مئی میں ملوث تھا, اور اس کی ضمانت کے لیے لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پیش ہوئے. وہاں پہ لطیف کھوسہ صاحب نے اعتراض کیا کہ جناب 4 مہینے کے اندر اندر, یعنی وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے اعتراض کیا کہ آپ نے حکم جاری کیا ہے کہ 9 مئی کے جو تمام مقدمات ہیں ان کو 4 مہینے کے اندر اندر وائنڈ اپ کیا جائے. یہ انصاف کی خلاف ورزی ہے, کیونکہ جب آپ اتنی ڈائریکشن دیتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے پلیٹ فارم سے, تو نیچے کی جو عدالتیں وہ کمپرومائز ہو جاتی ہیں, اور ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ اوپر سے حکم آ گیا تو ہم نے ہر صورت اب اس فیصلے کو جاری کرنا ہے, تو اس سے پھر انصاف کا قتل ہو جاتا ہے. تو آپ کی طرف سے یہ ڈائریکشن نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اتنے بڑے بڑے کیسز ہیں اور اس کے اندر بہت ساری گواہیاں وہ ظاہر ہے وہ بھی ہونی ہیں, تحقیقات جو ہیں وہ بھی مکمل نہیں ہوئی, تو 4 مہینوں میں یہ انصاف نہیں پورا ہو سکتا. تو اس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم نے کوئی ڈائریکشن نہیں دی, نہ ہم نے یہاں پہ کوئی ایسا جج رکھا ہے جو مانیٹرنگ کر رہا ہے, کیونکہ کوئی مانیٹرنگ جج بھی ہماری طرف سے تعینات نہیں ہے. بس ہم نے یہ ڈائریکشن دیا ہے کہ کیس وائنڈ اپ ہونے چاہیے, کیونکہ بہت عرصے سے لنگر آن کر رہے ہیں, آلموسٹ 2 سال ہو گئے ہیں. تو 2 سالوں کے اندر اگر ان کیسز کا فیصلہ نہیں ہوا تو یہ زیادتی ہے فیملیز کے ساتھ بھی, وکلا کے ساتھ بھی اور عدالتوں کے ساتھ بھی, کیونکہ اس سے بہت وقت ضائع ہو رہا ہے. ساتھ ساتھ ریاست کے ساتھ بھی اگر کسی نے کوئی جرم کیا تو اس کو سزا ہونی چاہیے, اور اگر کوئی بے گناہ ہے تو اسے رہا ہو جانا چاہیے. تو انہوں نے کہا جی ہم نے یہ ڈائریکشن نہیں دی کہ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے, ہم نے ڈائریکشن یہ دی ہے کہ آپ نے 4 مہینے میں اس کو وائنڈ اپ کرنا ہے, اور اس معاملے میں ہم نے کوئی مانیٹرنگ جج بھی نہیں رکھا. اب یہ لاہور ہائی کورٹ کا ایشو ہے یا پھر انتظامی جج جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے, ہم نے اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا, اور نہ ہی ہماری طرف سے کوئی خاص ڈائریکشن ہے کہ آپ نے اس ڈائریکشن میں جانا ہے. اس میں پھر لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں اس سے پہلے جو پاناما کیس تھا اس میں میاں نواز صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا, ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی اور اس میں مانیٹرنگ جج نہیں ہونا چاہیے تھا. تو اب لطیف کھوسہ صاحب نے بھی تسلیم کر لیا ہے کہ زیادتی بہت ہماری طرف سے ہوئی تھی یا اس زمانے میں ہوئی تھی. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اس زمانے میں جب مانیٹرنگ جج کا تعینات کیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان نے, تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف اس کی بینیفیشری بھی تھی, اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس عمل کو سراہا بھی کیا تھا. بلکہ مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب بار بار یہ کہتے تھے کہ دیکھیں اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے ڈائریکشن نہ ہوتی یا سپریم کورٹ آف پاکستان مانیٹرنگ جج تعینات نہ کرتے تو اس کیس کا فیصلہ ہماری زندگی میں نہیں ہو سکتا تھا. تو یہ ضروری ہے کہ مانیٹرنگ جج ہونے چاہیے تاکہ جلد سے جلد ملزم جو ہے اس کو سزا دی جا سکے یا مجرم کیفرے کے کردار تک پہنچ سکے. لیکن اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک حکم جاری کیا ہے کہ کیسز کو وائنڈ اپ کرے, کیونکہ کیسز بہت لمبے ہیں, بہت سارے لوگ ہیں جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, اور 2 نہ کوئی بندہ جیل سے باہر آ سکتا ہے نہ کوئی مل سکتا ہے. تو اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان ایکٹیو ہوئی ہے تو میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کو اسے سپورٹ کرنا چاہیے کہ ٹھیک ہے جی کیس وائنڈ اپ کریں, ہم کون سے مجرم ہیں, ہم کون سے گناہ گار ہیں کہ ہمارے خلاف کوئی فیصلہ آ سکتا ہے. لیکن جب یہ ڈائریکشن آئی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے, اس وقت سے پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کے راستے میں رکاوٹ بننے کی کوشش کر رہی ہے. اس کی پوری کوشش ہے کہ 4 مہینوں کے اندر اندر یہ کیسز وائنڈ اپ نہ ہو سکے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ الٹیمیٹلی ہمیں سزا ہو جانی ہے. تو لطیف کھوسہ صاحب کو چاہیے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں, تو انہیں مشورہ دینا چاہیے عمران خان صاحب کو کہ پاکستان تحریک انصاف سے انصاف نکال دیں, صرف پاکستان اور تحریک رہنے دیں. کیونکہ اگر انصاف نہیں ہوگا معاشرے کے اندر یا پھر خود آپ اپنے اوپر انصاف نہیں ہونے دیں گے تو پھر تو ظاہر ہے سوسائٹی جنگل بن جائے گی, جو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے. تو عجیب سی بات ہے کہ عمران خان صاحب ہمیشہ ہی شکوہ کرتے تھے کہ یہاں پہ جلد فیصلے نہیں ہوتے. ایک دادا جو ہے وہ ایک کیس دائر کرتا ہے اور پوتا اس کیس کو بھوگتا ہے, اور اسی لیے انہوں نے اپنی جماعت کا نام پاکستان تحریک انصاف رکھا تھا کہ ہم آئیں گے تو انصاف قائم کریں گے. لیکن جب انصاف ہونے لگتا ہے اور سپیڈی انصاف ہونے لگتا ہے تو خود پاکستان تحریک انصاف اس کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ لطیف کھوسہ صاحب کو اپنی قیادت کے ساتھ اب بات کر کے ان کو تھوڑا سمجھانا چاہیے کہ جی تھوڑا سا خیال کریں